अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। हर रोज की तरह आज भी आप लोगों के लिए बहुत ड्रावनी कहानियां लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं नाना जी की आज की कहानियों का। बढ़ते हैं नाना जी की कहानी की तरफ। जुल्फकार बताते हैं, नाना जी ने बताया कि एक दफा शाह साहब के पास भेरा से आगे एक गांव था, नूरा बस्ती। नूरा बस्ती से कुछ लोग आए, बहुत परेशान हाल और खौफजदा। शाह साहब से मिलना चाहते थे। जब शाह साहब उनसे मिले, मुलाकात हुई तो शाह साहब ने उनके आने की वजह दरियाफ्त की। उनका ये कहना था कि हम लोगों का गांव जो है बहुत हंसता बसता खुशहाल गांव था। आज से तकरीबन साल पहले की बात है। हम लोगों के गांव में एक मोची होता था जो बरगद के बड़े पेड़ के नीचे बैठता था। वो मोची गांव के लोगों की टूटी जूतियों की मुरम्मत किया करता था, लेकिन इसके साथ साथ उसके कुछ और भी काम थे। गांव वाले उसे अक्सर कब्रिस्तान की तरफ जाता देखते, तो कुछ गांव वालों ने जब उसका पीछा किया कि कब्रिस्तान की तरफ हर शाम क्यों जाता है, तो पता चला वो वहां पर काले जादू के अमलियात करता था। गांव वालों ने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया कि तुम हमारे गांव में ये जादू के अमलियात क्यों कर रहे हो। जिस पर उस मोची ने यह बताया कि वो एक जादूगर है। गांव वालों ने उसे गांव से निकाल दिया, तो उसने ये कहा कि मैं तुम लोगों से बदला लूंगा, अगर इस गांव में मैं नहीं रहूंगा तो मैं किसी को भी रहने नहीं दूंगा। ये धमकी देकर वो वहां से चला गया। गांव वालों को लगा कि महज इसकी बातें हैं और कुछ भी नहीं, भला ये क्या कर सकता है। अब किसी को भी मालूम नहीं था कि वो किस तरह से बदला लेगा। उस जादूगर ने अपना अमल किया। उसके अमल के 41 दिन के बाद तकरीबन अक्सर गांव के कब्रिस्तान से कभी आवाजें आ जाती, कभी कुछ हो जाता। लोगों ने इन बातों पर गौर ही नहीं किया, गौर करने भी नहीं किया। वक्त गुजरता गया, कभी 5-6 माह गुजर गए। इन वाकयात में बिल्कुल नॉर्मल वाकयात होते। कभी कब्रिस्तान के करीब से कोई शोला नजर आ जाता तो वो यही लगता कि जैसे अक्सर कब्रिस्तानों में जिन्नात होते हैं, तो ये इनकी ही निशानदेही है। अब तकरीबन 1 माह पहले की बात है। ये मामलात अब बड़े संगीन हो गए हैं। ये गांव का गोरकन है और ये तकरीबन 8-9 साल से उस गांव में कब्रिस्तान की हिफाजत करता है, कब्रों की देखभाल करता है, जो लोग वफात पा जाते हैं उनकी तदफीन करता है। ये बताता है, हर रोज रात को मुझे कब्रिस्तान से कुछ आवाजें आती हैं। आवाजें ऐसे आती हैं कि जिस तरह से कोई औरत कब्रिस्तान में कुछ बैठकर पढ़ती है। उसके पढ़ने की आवाज आती है, लेकिन समझ में नहीं आता कि वो पढ़ती क्या है। जब मैं उन आवाजों के ताक़ुब में अपने घर से निकलकर बाहर की तरफ आता हूं कि मैं कब्रिस्तान में झांक कर देखूं कि मामला क्या है, ये कौन पढ़ रहा है रात के वक्त, तो मैं देखता हूं एक औरत है काले लिबास में। वो कब्रिस्तान में पुरानी कब्रों की तरफ फूलों की पत्तियां बिछा रही होती है। ये मंजर मैंने खुद अपनी आंखों से देखा। जब मैंने उसे आवाज दी, वो औरत पता नहीं अंधेरे में कहीं गायब हो गई। मैं अपनी लालटेन घर से लेकर आया। जब मैंने कब्रिस्तान में जाकर देखा तो पुरानी कब्रों के ऊपर फूलों की पत्तियां पड़ी थीं। मैं बहुत हैरान हुआ कि ये क्या माजरा है। अब ये काम रोज होने लग गया। मखसूस रात के पिछले पहर में फूलों की पत्तियां होती थी पुरानी कब्रों के पास। मैंने ये बात गांव के सभी लोगों को बताई। सब लोगों ने कहा कि शायद कोई उनके रिश्तेदार होंगे, कोई औरत आती होगी, दिन के टाइम नहीं आती होगी, तो हो सकता कोई ऐसा मामला हो। सभी ने गोरकन को कहा कि अब तुम्हें जब उस औरत की आवाज आए तो तुम उसको पुकारना मत, उसके पीछे पहुंच जाना। गोरकन ने कहा कि ठीक है। जैसे गोरकन अपने घर जाकर सोया, मौसम बड़ा सा खराब था, बादल बने हुए थे। एकदम आसमान पर बादल गरजे, बारिश शुरू हो गई। तूफानी बारिश की रात थी, बादल गरज रहे थे। गोरकन के कच्चे मकान के लकड़ी के दरवाजे के ऊपर दस्तक होने लग गई। बार बार कोई दरवाजे को खटखटा रहा था। गोरकन की आंख खुली। गोरकन ने पूछा कौन है बाहर, तो बाहर से उसे आवाज आई, बाहर। उसने ये लफ्ज सुना कि कोई औरत उसे पुकार रही है।
اس نے پوچھا کون ہے, کیا کام ہے. عورت کی پھر آواز ہے, باہر قبرستان میں چل. وہ ڈر گیا کہ پتہ نہیں اتنی رات کو اللہ نہ کرے کہیں کوئی مسئلہ نہ ہو, کوئی وفات نہ پا گیا ہو, لیکن اگر ایسا کچھ ہو تو اعلان ہو جاتا ہے. اس نے جو ہی ڈرتے ڈرتے دروازہ کھولا, باہر کوئی بھی نہیں تھا. تبھی ایک دم سے گلی کے کونے سے ایک عورت نمودار ہوئی. وہ عورت اسے آوازیں دے رہی تھی, رمضان جلدی سے آؤ. اس نے جب دیکھا تو وہ عورت سامنے کھڑی ہوئی تھی, بالکل ایک نارمل عورتوں کی طرح. اس نے کہا کہ کون ہے آپ؟ تو وہ کہنے لگی میں دوسرے گاؤں سے آئی ہوں, میری مدد کرو, بچے کی قبر بنانی ہے ابھی اسی ٹائم. میرے گاؤں والے مجھے قبرستان میں اس کی قبر نہیں بنانے دے رہے, تو میری مدد کرو گے؟ تو رمضان نے کہا کہ بچے کی میت کہاں پر ہے؟ تو وہ کہنے لگی میت تو قبرستان میں رکھی ہے, تو میں بلانے آئی ہوں. رمضان نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں اپنی لالٹین اٹھا لوں تو میں آتا ہوں. رمضان کہتا ہے کہ میرا ذہن اتنا موق ہو گیا کہ مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ میں نے اس سے یہ بھی نہیں پوچھا کہ وہ اکیلی عورت ہے, مجھے جانا چاہیے یا نہیں. میں نے لالٹین اٹھائی اور اس عورت کے پیچھے پیچھے چلنے لگا. وہ مجھے اپنے ساتھ قبرستان کے اندر لے آئی. جب وہ مجھے اپنے ساتھ قبرستان کے اندر لے کر آئی تو خوفناک سسکیوں میں رونے لگی. میں نے پوچھا کہ میت کہاں پر ہے؟ تو کہنے لگی رمضان جلدی سے آ گیا, دیر مت کرو, اس برستی بارش میں تم نے یہاں پر قبر بنانی ہے. وہ مجھے جب اپنے ساتھ لے کر جا رہی تھی تو سامنے میں نے دیکھا کہ پرانی قبروں کے پاس زمین پر سفید کفن میں ایک چھوٹی سی میت پڑی ہوئی تھی. کوئی چارپائی نہیں تھی زمین پر. تو میں نے اسے کہا کہ بارش ہو رہی ہے, یہ تو سارا خراب ہو جائے گی میت, اس کو اٹھانا ہوگا. تو اس نے ایک خوفناک کہکا لگایا اور کہنے لگی رمضان تم ہی اٹھا دو. اس کی آواز بدل گئی. اس کی آواز بہت زیادہ بے حانک ہو چکی تھی. ایک دم سے جب میں نے اس کا چہرہ دیکھا تو اس کا بدنما چہرہ تھا. اس کی آنکھوں سے انگارے نکل رہے تھے. میں اتنا خوفناک منظر دیکھ کر چیخیں مارتا ہوا وہاں سے واپس بھاگا. میں نہیں جانتا کہ میں اپنے گھر کیسے پہنچا. میرے وہاں سے پہنچتے پہنچتے بھی وہ مجھے بار بار پکار رہی تھی, رمضان مت جاؤ, رمضان رک جاؤ, ابھی تو تم نے یہاں پر ایک قبر بنانی ہے, قبر بنا کر چلے جانا. اور ساتھ وہ کہکے لگا لگا کر ہنستی. یہ اپنے گھر آیا. یہ بڑا سخت بیمار ہو گیا. صبح اس نے پورے گاؤں والوں کو بتایا, ہم لوگ سب اکٹھے ہو گئے. اس کو بخار تھا بڑا سخت. کچھ دن کے لیے اس نے کہا کہ میں قبرستان نہیں جاؤں گا. پھر یہ معاملات گاؤں میں شروع ہو گئے. گاؤں کا کوئی بھی اگر مسافر, کوئی راہ گزر, کوئی آدمی گاؤں کے اس قبرستان کے پاس سے گزرتا, اسے وہاں سے وہ عورت آواز دیتی, باقاعدہ پکارتی, میری مدد کرو, میری مدد کرو, مجھے مدد کی ضرورت ہے. تو جب کوئی پلٹ کر دیکھتا تو وہ قبرستان کے کونے پر کھڑی ہوتی, بالکل عام عورتوں کی طرح. جو کوئی ایک بار اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال لیتا وہ پھر اس کے پیچھے چل نکلتا. وہ گاؤں کے بہت سے لڑکوں کو قبرستان کے آخری حصے تک لے کر گئی اور پھر اس کی آواز اور چہرہ اتنا ہیبت ناک ہو جاتا اور وہ غائب ہو جاتی. جو بھی اس کے پیچھے آج تک قبرستان میں گیا ہے, اس کے بعد وہ لوگ بیمار ہو گئے, خوف زدہ ہو گئے, راتوں کو سو نہیں سکتے. خوفناک آوازیں ان کو بار بار ڈراتی ہیں. ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. یہ رمضان ہمارے گاؤں کا گورکن ہے. شاہ صاحب نے اس سے پوچھا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ جب قبرستان میں تم نے دیکھا تھا کہ وہ پرانی قبروں کے پاس پھول کی پتیاں بچھاتی ہے, وہ کتنے دن اس نے بچھائی؟ تو رمضان نے کہا کہ 11 دن. 11 راتوں تک وہ پتیاں بچھاتی رہی. 12ویں رات جب میں نے اسے جا کر پکڑنا تھا, گاؤں والوں نے کہا تھا کہ جب وہ یہ عمل کر رہی ہو تو اس کو جا کر پکڑ لینا. اسی رات وہ میرے گھر پر عورت کے روپ میں آئی اور مجھے اپنے ساتھ قبرستان میں لے گئی. اور پھر جب میں چیخیں مار رہا تھا اور میں وہاں سے بھاگنے لگا تو وہ غائب ہو گئی. وہ سفید کفن میں لپٹی ہوئی جو میت تھی کسی بچے کی, وہ بھی غائب ہو گئی. شاہ صاحب نے کہا کہ پڑھائی کرنی ہوگی تبھی پتہ چلے گا ماجرا کیا ہے. شاہ صاحب نے اسی وقت دھیان لگایا, پڑھائی کی. تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد شاہ صاحب نے کہا کہ اسی جادوگر نے گاؤں والوں سے انتقام لیا ہے. یہ اسی جادوگر کی بھیجی ہوئی مخلوق ہے جس نے اس گاؤں کو ویران کرنے کے لیے اس پچھل پیری مخلوق کو گاؤں پر مسلط کیا ہے, گاؤں کے قبرستان پر مسلط کیا ہے, تاکہ پورا گاؤں ویران ہو جائے.
اس کا جو عمل تھا وہ قبرستان سے ہی جڑا ہوا تھا، اس لیے اسے کسی دوسری جگہ کے قبرستان پر عمل کر کے اس مخلوق کو یہاں پر بھیج دیا ہے۔ ابھی تو یہ قبرستان سے آوازیں دیتی ہے، اگر اس کو روکا نہ گیا تو یہ گاؤں کے ہر گھر میں بھی دکھائی دے گی۔ اتنا ہی نہیں، یہ گاؤں کی ہر گلی ہر کونے پر بھی نظر آئے گی، کیونکہ یہ ایک ایسی مخلوق ہے کہ اگر اس کا بسیرا کسی جگہ پر ہو جائے اور اس کو کوئی جادوگر مخصوص عمل کے لیے بھیج دے تو جب تک یہ عمل پورا نہ کر لے یہ وہاں سے جاتی نہیں ہے۔ شاہ صاحب نے ان لوگوں کو کہا کہ ابھی فوری طور پر اس کو قید نہیں کیا جا سکتا، اس کے لیے ہم لوگوں کو 11 دن کا عمل کرنا پڑے گا، 11 دن کے عمل کے بعد ہی اس کو قید کیا جا سکتا ہے۔ سب نے کہا کہ آپ وہ عمل کہاں کریں گے؟ ہمارے قبرستان میں، ہمارے گاؤں کے قبرستان میں آ کر؟ تو شاہ صاحب نے کہا کہ نہیں، وہ عمل میں ادھر اپنے حجرے میں، ہم لوگوں کے اس جگہ پر جو قبرستان ہے جو میرے حجرے کی پچھلی طرف ہے، میں وہاں پر یہ عمل کروں گا۔ 11 دن کا عمل کرنے کے بعد اس کی جو شیطانی قوت ہے میں اس کو بہت کم کر دوں گا، تاکہ جو وہ لوگوں کو پکارتی ہے اور رات بھر ڈراتی ہے وہ سب کم ہو جائے۔ پھر اس کے بعد جب اس کی قوت بالکل ختم ہو جائے گی تو 12ویں دن میں آپ کے گاؤں میں آؤں گا اور وہاں پر اسی رات عمل کر کے اس کو قید کر لوں گا۔ ابھی آپ لوگوں نے اپنی اتنی حفاظت کرنی ہے کہ اپنے گھروں کے اوپر آیت الکرسی کا حصار رکھیں اور کوئی بھی اس آواز کے تعاقب میں نہ تو دروازہ کھولے اور نہ ہی ان کے پیچھے جائے۔ اگر وہ کسی کو پکارتی ہے تو کسی نے اس کے پیچھے نہیں جانا۔ پھر گاؤں کے وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ شاہ صاحب نے گورکن کو بھی یہی بات سمجھائی کہ رات کے پچھلے پہر میں کوئی بھی عورت تمہارے گھر کے باہر آئے، تمہیں پکارے، تم اس کے پیچھے نہیں جاؤ گے۔ شاہ صاحب نے ادھر 11 دن کا عمل شروع کر دیا اس رات سے ہی۔ شاہ صاحب جب بتاتے ہیں کہ جب انہوں نے یہاں پر عمل شروع کیا تو وہاں پر ان کے پاس قبرستان میں جو درخت تھے ان کے اوپر سے الوؤں کے رونے کی اور بولنے کی آوازیں آتی تھیں، جیسے وہ الو یہاں سے ساری خبریں لے کر جا کر اس چڑیل کو بتاتے تھے۔ اور ادھر گاؤں میں ان 11 راتوں میں بے حد پراسرار اور خوفناک واقعات ہوئے۔ جب 12ویں دن شاہ صاحب کو وہ لوگ لینے آئے تو ان لوگوں نے ان 11 دنوں کا حال بتایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ان 11 دنوں میں کوئی رات ایسی نہیں تھی جب ہم لوگ اپنے گاؤں میں سکون سے سو سکیں۔ جو ہی آدھی رات ہوتی چیخو پکار شروع ہو جاتے، فضا میں خوفناک آوازیں گونجتی، ایسا لگتا کہ جس طرح سے کوئی عورت ماتم کر رہی ہے۔ اس کے بعد اکثر گاؤں کی ویران گلیوں میں بے تحاشا کتوں کے بھونکنے اور رونے کی آوازیں آتی۔ ایسا لگتا کہ بہت سارے کتے گاؤں کی گلیوں میں رات کو بھاگتے ہیں، جس طرح سے وہ یہاں پر کسی کو ڈھونڈ رہے ہوں، کسی کے تعاقب میں آتے ہوں۔ پھر گورکن نے اپنا حال بتایا۔ گورکن کہتا ہے کہ ہر رات میرے گھر کے دروازے کے باہر کبھی مجھے چھوٹے بچے کے رونے کی آواز آتی تو کبھی کسی عورت کے رونے کی آواز آتی۔ ہر رات میرے گھر کے اوپر وہ 3 بار دستک دیتی اور مجھے کہتی کہ قبرستان میں چلو، ایک قبر بنانی ہے۔ ہر رات میں یہ آوازیں سنتا، قبرستان میں چلو، رمضان قبر بنانی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی کبھی اس کے خوفناک کہکے گونجتے تو کبھی اس کے خوفناک رونے کی آوازیں میرے دل کو بہت زیادہ دہلا کر رکھ دیتی۔ میں نے ان 11 راتوں میں آیت الکرسی کا حصار کیا اور قرآن پاک اپنے پاس لے کر سوتا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ان دنوں میں میرے گھر والے اور میرے والدین دوسرے گاؤں میں گئے ہوئے تھے۔ ان کو بھی میں نے پیغام بھجوا دیا کہ ابھی آپ لوگ واپس مت آنا، کیونکہ میرے گھر میں میرے چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے۔ اللہ نہ کرے اگر وہ یہاں پر ہوتے تو شاید یہ مخلوق ان پر بھی وار کرتی۔ شاہ صاحب نے بتایا کہ اس نے بہت بار کوشش کی میرے عمل کو بھی خراب کرنے کی۔ ہر رات ہمارے یہاں پر قبرستان کے درختوں پر الو بولتے تھے، کبھی کبھی تو آگ کے شعلے بھی دکھائی دیتے تھے، لیکن وہ چاہ کر بھی میرا کچھ بگاڑ نہیں سکے۔ میں نے عمل جاری رکھا۔ اس جادوگر نے بہت سی شیطانی قوتیں اکٹھی کر کے، بہت سے شیطانی عملیات اکٹھے کر کے اس مخلوق کو آپ لوگوں کے گاؤں پر مسلط کیا تھا۔ اگر یہ 41 راتوں تک قبرستان میں رہتی اور اس کے بعد گاؤں میں آتی تو شاید
ये पूरे गांव को खत्म कर देती। ये इतनी सख्त मखलूक थी। फिर शाह साहब ने कहा कि अब मुझे आप लोगों के गांव में चलना होगा और वहां पर जाकर मुझे अमल करना होगा। फिर शाह साहब उस पुराने गांव की तरफ रवाना हुए। उसी रात जोधनी का चांद अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था, मगर इसकी रोशनी भी कब्रिस्तान के खौफ को कम नहीं कर सकी। शाह साहब अपने उन अकीदतमंदों के साथ, नाना जी के साथ और गांव के दीगर लोगों के साथ कब्रिस्तान में पहुंचे। इनके हाथ में उनकी रूहानी तस्बीह थी और चेहरे पर अज़्म। उन्होंने उन कब्रों के बीच में एक जगह का इंतखाब किया और अपनी जाय नमाज बिछाकर हिसार बांधा। नाना जी और दीगर लोगों को भी हिसार में बिठा दिया और सख्ती से मना किया कि कोई भी हिसार से बाहर नहीं आएगा, और जिक्र अस्कार शुरू कर दिए। माहौल में एक पुरसरार सकूत सा छा गया। कुछ ही देर में कब्रिस्तान में एक ठंडी हवा का झोंका आया जो हड्डियों तक उतर गया। फिर एक खौफनाक हंसी गूंजी, इस कदर भयानक थी कि गांव वालों के दिल दहल गए। सामने से एक हेवला नमूदार हुआ। ये वही चुड़ैल थी। इसकी आंखें अंगारों की तरह दहक रही थीं और इसके बाल बिखरे हुए थे। वो शाह साहब की तरफ बढ़ने लगी। चुड़ैल ने सबसे पहले इन्हें डराने की कोशिश की। इसने भयानक आवाजें निकाली, कभी एक बुढ़िया का रूप धारा और कभी खून आलूद चेहरे वाली औरत बनकर जाहिर हुई। मगर शाह साहब अपने अमल में मगन रहे। उनके लबों पर अल्लाह का जिक्र जारी था। चुड़ैल ने देखा कि ये हरबे तो बेकार है, तो इसने अपनी ताकत का मुजाहरा शुरू कर दिया। कब्रिस्तान में मौजूद दरख्तों की शाखें जोर जोर से हिलने लगी। खुश्क पत्तों में जैसे तूफान उठा हो और ऐसे लगा जैसे हर तरफ कोई चीख रहा हो। ऐसे लगा जिस तरह से मिट्टी हवाओं में उड़ रही है और खौफनाक कहके गूंज रहे हैं। ये सब कुछ शाह साहब को रोकने और डराने के लिए था कि वो अपना अमल छोड़ दें। चुड़ैल ने आखिरी हरबे के तौर पर एक ऐसा मंजर दिखाया जो शाह साहब के लिए सबसे मुश्किल था। इसने इनके प्यारों की सूरतें इख्तियार की और इन्हें पुकारने लगी, गोया वो मुश्किल में हो। मगर शाह साहब अल्लाह पर कामिल यकीन रखते थे और अपने इरादे पर कायम थे। उन्होंने अपनी आंखें बंद की और अपनी रूहानी ताकत को मजीद और तेज किया। एक घंटा गुजरा, फिर दूसरा। चुड़ैल की ताकत कमजोर पड़ने लगी। शाह साहब ने अपनी तस्बीह के दानों को और तेजी से घुमाना शुरू कर दिया और एक ताकतवर दुआ पड़ी। दुआ के इख्तिताम पर उन्होंने अपनी उंगली से एक मखसूस इशारा किया और अल्लाह का नाम लेते हुए चुड़ैल की तरफ फूंका। एक बिजली सी कब्रिस्तान में कड़की और चुड़ैल एक खौफनाक चीख के साथ जमीन पर गिर पड़ी। इसका जिस्म एक स्याह धुएं में तब्दील हुआ और धुआं तेजी से सिकुड़ने लगा। शाह साहब ने फौरन एक शीशे की बोतल निकाली जिस पर आयत लिखी हुई थी। उन्होंने इस सिकुड़ते हुए धुएं को इस बोतल में कैद कर लिया और बोतल को जमीन के एक गहरे गड्ढे में दफन कर दिया। इस अमल के बाद कब्रिस्तान पर छाया हुआ खौफ अचानक गायब हो गया। हवा में एक पाकीज़गी सी महसूस होने लगी। चांद की रोशनी पहले से ज्यादा और रोशन लगने लगी। तभी शाह साहब ने बताया कि मैंने उस मखलूक को कैद कर लिया है। मेरे 11 दिन के अमल के बाद आज वो रात थी, 14वीं की रात, जब मैंने इस चुड़ैल को कैद करना था, क्योंकि इसको जब इस गांव पर मुसल्लत किया गया था वो भी 14वीं की ही रात थी, जब जादूगर ने अपने इस भयानक अमल के जरिए इस चुड़ैल को इस कब्रिस्तान में भेजा था। अगर इसको कैद ना किया जाता तो शायद ये इस गांव के ऊपर एक कहर बन जाती। फिर शाह साहब उठे, कहर बन के टूटती। फिर शाह साहब ने पूरे कब्रिस्तान में एक चक्कर लगाया, हिसार बांधा और गांव वालों से कहा कि वो मखलूक यहाँ पर नहीं है। लेकिन 3 रातों तक कोई भी बिना किसी काम के कब्रिस्तान की तरफ ना आए, क्योंकि कुछ असरात ऐसे मखलूकात के बाकी रहते हैं। वो जादूगर जो है अब इस गांव में कभी भी वापस नहीं आ सकेगा, क्योंकि उसको जवाब मिल गया होगा कि उसकी भेजी हुई वो मखलूक अब कैद हो चुकी है। फिर शाह साहब उठे। उस वक्त फजर की अजान शुरू हो गई थी। गांव के मस्जिद में शाह साहब ने नमाज अदा की। नाना जी भी साथ थे। नाना जी बताते हैं दिन की रोशनी फूटी तो सभी गांव वाले शाह साहब से मिलने आए। सभी गांव वालों ने शाह साहब की बहुत इज्जत की और उनको बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ उनके गांव में रवाना किया। नाना जी बताते हैं वो गांव छोटा सा था
खुशहाल गांव था, लेकिन जब हम लोग वहां पर पहुंचे थे तो ऐसे लग रहा था कि गांव सदियों से वीरान है, सदियों से यहाँ पर जैसे कोई इंसान कभी आबाद हुआ ही नहीं था। उस गांव में उस मखलूक का इतना शदीद खौफ था कि लोग मगरिब से पहले ही अपने घरों में कैद हो जाते, इस खौफ से कि कहीं गली के किसी कोने पर या रास्ते में उन्हें वो मखलूक नजर ना आ जाए। शाह साहब ने बताया कि ये गांव वाले बहुत खुशकिस्मत हैं जो इतनी जल्दी इस मखलूक के वार से बच गए, वरना मैंने ऐसे बहुत सी बस्तियां, ऐसे बहुत से गांव, ऐसे बहुत से इलाके देखे हैं जहां पर ये मखलूकात पूरे के पूरे गांव और बस्तियों को उजाड़ देती हैं, वीरान और खंडर बना देती हैं। फिर हम लोग वापस अपने गांव पहुंचे। ये उस गांव की कहानी थी, नूरा बस्ती की, जहां के लोग शाह साहब के पास मदद के लिए आए थे, जहां पर किसी जादूगर ने बदला लेने के लिए ये सब किया था। बहुत शुक्रिया जुल्फकार आपका। जैसे ये थी नाना जी की एक कहानी। अल्लाह हमेशा बदला लेने वाले लोगों से और हासदीन से हमें महफूज रखे, ये दुआ हमेशा मांगा करें। और शाम के बाद कभी भी कब्रिस्तान की तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग कब्रिस्तानों में अपने उतारे करके आते हैं, जादू की अमलियात करके आते हैं। जरूरी नहीं होता कि कब्रिस्तान वैसे ही आसिफ-ज़दा हो, वो आसिफ-ज़दा भी इंसानों की वजह से ही होते हैं। कभी जादूगर हजरात तो कभी आम लोग अपनी मुसीबतें उतार कर वहां पर फेंकने जाते हैं, ये भी नहीं सोचते कि उसके बाद में आने वाले असरात आम लोगों पर कैसे होंगे। हमेशा अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। अपना फीडबैक मुझे जरूर दीजिएगा, आपको नाना जी की ये खौफनाक कहानी कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानी, अपने नाना जी की खौफनाक कहानी, अपने ग्रैंड पेरेंट्स की खौफनाक कहानी शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nushinur57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी नाना जी की किसी नई खौफनाक कहानी में। जो लोग चैनल को विजिट करे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर ऐसी ही खौफनाक कहानियां मैं लाती रहूंगी। जहां रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज।